ओ भाई, अफगानिस्तान ड्रोन नहीं भेज रहा पाकिस्तान में, बल्कि इंडिया और यूएई भेज रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, इंडिया तो है ही हमारा अज़ली दुश्मन, लेकिन नाम निहाद बरादर इस्लामी मुल्क यूएई ने भी अब तक घटियापन नहीं छोड़ा। इससे बर्दाश्त ही नहीं हो रहा कि पाकिस्तान ने सालसी क्यों कराई अमेरिका और ईरान के बीच, जंग क्यों रुकवाई पाकिस्तान ने, हमला क्यों नहीं किया आखिर ईरान पे। इसीलिए यूएई और इंडिया दोनों मिलकर पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें कर रहे हैं। अफगानिस्तान से पाकिस्तान में दहशतगर्द भेजे जा रहे हैं, दहशतगर्दाना कार्रवाइयों के लिए। ड्रोन्स भी इंडिया और यूएई ही की आशीर्वाद से हमलावर हो रहे हैं पाकिस्तान में, वरना अफगानिस्तान की औकात ही नहीं इतनी कि पंगा ले पाकिस्तान से। खुद ही देख लें, अफगानिस्तान के पास कहां से आ गए भला ड्रोन्स। जाहिर है यूएई की मदद से इंडिया दे रहा है उसे ड्रोन्स। दूसरी बात यह है कि इंडिया और यूएई की मुकम्मल आशीर्वाद है अफगानिस्तान को, तभी तो अफगान हुकूमत चीन, सऊदी अरब, तुर्की और कतर किसी की भी बात नहीं मान रही और कराई जा रही है पाकिस्तान में दहशतगर्दी। इसलिए लगाम डालना होगी अफगानिस्तान के साथ साथ यूएई और भारत को भी, वरना ये तीनों बेगैरती का बाजा बजाना कभी नहीं छोड़ेंगे। अब आप कमेंट करके बताएं कि पाकिस्तान का ज्यादा बड़ा दुश्मन कौन है, अफगानिस्तान, भारत या फिर यूएई। पाकिस्तान के दुश्मन तीन, पहला भारत, दूसरा अफगानिस्तान और तीसरा नाम नेहाद बरादर इस्लामी मुल्क यूएई। मगर तीनों ही का इंतजाम कर लिया पाकिस्तान ने। भारत को पैगाम दे दिया कि बाज आ जाए अफगानिस्तान के जरिए पाकिस्तान में दहशतगर्दी कराने और ड्रोन्स भेजने से, वरना पाकिस्तान बुनियादुल मरसूस 2 का आगाज कर देगा। जी हाँ, उसी भारत के खिलाफ जो आए रोज ऑपरेशन सिंदूर 2.0 की धमकियां देता है, मगर अब पाकिस्तान ने उसे बुनियादुल मरसूस 2.0 की धमकी दे डाली। यानी भारत अपनी हरकतों से बाज ना आया तो पाकिस्तान उसके खिलाफ ऐसी कार्रवाई करेगा कि भूल जाएगा भारत ऑपरेशन बुनियादुल मरसूस 1 को। ये क्लियर कर दिया गया है भारत को। इसी तरह अफगानिस्तान को भी बतला दिया गया कि खैर नहीं तेरी। इतलात हैं कि पाकिस्तान बहुत जल्द इंतहा से ज्यादा खतरनाक हमले करने जा रहा है अफगानिस्तान पे। ये हमले इस कदर शदीद होंगे कि अफगानिस्तान की दहशतगर्द हुकूमत को नानी याद आ जाएगी, साथ ही छठी का दूध भी याद करा देगा पाकिस्तानी से। मगर हमारे पास ऐसी कोई खबर नहीं कि यूएई को भी कोई वार्निंग दी है पाकिस्तान ने या नहीं। हालांकि उसे सबसे पहले खबरदार कर देना चाहिए कि बंदे का बच्चा बन जाएगी, पीछे हट जाए बगैरती से, वरना पाकिस्तान पत्थर के दौर में पहुंचा देगा इसे। ईरान ने तो फिर रहम खा लिया उस पे, मगर पाकिस्तान नहीं खाएगा रहम। वैसे भी हमारे एक आध मिसाइल की मार है यूएई। अगर ये अपनी कमीनगी से बाज नहीं आता तो मजा चखा दें यूएई को पाकिस्तानी मिसाइलों का भी। आखिर किस लिए रखे हुए हैं हमने दुनिया के खतरनाक तरीन मिसाइल्स? जाहिर है शबे बारात पे चलाने के लिए तो नहीं रखे ना ये। दोस्तों, दुश्मन को भी कमजोर नहीं समझना चाहिए, चाहे वो अफगानिस्तान जैसा वाकईतन कमजोर दुश्मन ही क्यों ना हो। माना पाकिस्तान बहुत बड़ी फौजी कुव्वत है, भारत की बोलती बंद कर दी थी हमारी अफवाज ने पिछले साल की जंग में। ऐसे में अफगानिस्तान की क्या औकात हमारे सामने, लेकिन इसके बावजूद हमें अफगानिस्तान से होशियार रहना होगा। माहिरीन का कहना है कि मुस्तकबिल में पाकिस्तान को अफगानिस्तान की जानिब से 3 इकसाम के संगीन सिक्योरिटी मसाइल पेश आ सकते हैं। पहला ये कि अफगान सरहद से टीटीपी को इंतहाई जदीद हथियारों की सप्लाई तेज हो जाएगी। इन हथियारों में सबसे अहम है FPV ड्रोन्स। इंतहाई खतरनाक बात यह है कि अफगानिस्तान FPV ड्रोन्स हासिल भी कर चुका और आजकल उन्हें अफगान सरहद पर तैनात कर रहा है। अफगानिस्तान से पाकिस्तान को जो दूसरा सिक्योरिटी मसला हो सकता है वो है मीडियम रेंज कमाकाजी यानी खुदकुश ड्रोन्स का खतरा। मुस्तकबिल करीब में बहुत बड़ा खतरा हो सकते हैं मीडियम रेंज तक मार करने वाले अफगानिस्तान के ये कामकाजी ड्रोन्स पाकिस्तान के लिए। ये खुदकुश ड्रोन्स भारत फराहम कर रहा है अफगानिस्तान को। भारत अफगानिस्तान को जो इमदाद देता है भारत, उसमें खाने पीने की अशिया नहीं होती जनाब, बल्कि ये कामकाजी ड्रोन्स होते हैं। और तीसरा बड़ा खतरा अफगानिस्तान से जो हो सकता है हमें, वो है गोरिल्ला जंग। माहिरीन इस खदशे का इजहार कर रहे हैं कि अफगान सरहद पाकिस्तान के लिए गोरिल्ला जंग का एक नया मैदान बनने जा रही है। इस गोरिल्ला वॉर में अफगानिस्तान हुकूमत मुलविस होगी। अफगान हुकूमत, ये जो हाल ही में सरहदी चेक पोस्ट पे हमले हुए हैं ना, ये हमारे लिए यहाँ पैगाम हो सकते हैं। खैर, ये सब बातें यकीनन हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस को भी मालूम है और यकीनन उन्होंने कोई तगड़ा तोड़ भी कर लिया होगा इनका। मगर क्या करें कि अफगानिस्तान को चुल हो रही है मार खाने की। वो पंगा लेके ही रहेगा ताकि मारे उसे पाकिस्तान। ये भारत को भी सुकून मिल जाएगा कि पाकिस्तान ने उसके साथ साथ अफगानिस्तान को भी तारीखी फेंटा चढ़ा दिया। अब आप कमेंट करके बताएं, यूएई का क्या करना है? क्या पाकिस्तान को यूएई के साथ भी दो हाथ कर लेने चाहिए या नहीं? ईरानी मिसाइल और ड्रोन्स वो खतरनाक हथियार हैं जिनका नाम सुनते ही अमेरिका बहादुर की तमाम बहादुरी धरी की धरी रह जाती है और इसराइल तो डर के मारे बेहोशी हो जाता है। जाहिर है ईरान ने अपने ड्रोन्स और मिसाइलों ही से तो ऐसी तैसी फेर दी अमेरिका और इसराइल की इस जंग में। ये दोनों मुल्क पिछली सदी की लड़ाई लड़ते रहे, जबकि ईरान ने 21वीं सदी की लड़ाई लड़ के दिखाई
اور زیادہ کامیاب بھی ہوا، تبھی تو مسلسل پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ ایران کے میزائل اور ڈرون پروگرام کو ختم کرنا بھی امریکہ ایران مذاکرات کا حصہ ہے۔ بارہا اس بات کو کلیئر کیا ایران نے، مگر پھر شروع ہو جاتا ہے یہ پروپیگنڈا۔ اور اب ایران کے قائم مقام وزیر دفاع مجید ابن رضا نے صاف صاف کہا ہے کہ ایران کے میزائل پروگرام اور ڈرون ٹیکنالوجی پہ کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے، یہ دونوں ایران کی قومی سلامتی کی ریڈ لائنز ہیں۔ اس سے پہلے جب ایرانی صدر مسعود پزشکیان پاکستان آئے تھے تو وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف نے بھی کمال بات کی تھی، کہا تھا کہ جب دنیا بھر کے پاس میزائل ہیں تو ایران کو بھی حق حاصل ہے میزائل رکھنے کا۔ ایران کے میزائل پروگرام پہ نہ تو کبھی مذاکرات میں بات ہوئی اور نہ ہی آئندہ کبھی ہوگی۔ اصل میں اسرائیل چاہتا ہے کہ ایران سے اس کی میزائل اور ڈرون طاقت چھین لی جائے، جبکہ یہ ناممکن کیونکہ کوئی جرم نہیں ڈرون اور میزائل بنانا۔ دوستو، دوحہ قطر میں ہونے والے امریکہ ایران مذاکرات سے آخر کیا نکلا؟ کیونکہ خبر تو ابھی تک صرف یہ سامنے آئی کہ دونوں ملکوں نے مذاکرات جاری رکھنے پہ اتفاق کیا ہے۔ علی خامنہئی کی تدفین کے بعد دوبارہ ہوں گے امریکہ اور ایران کے مذاکرات۔ دوحہ میں ہونے والے مذاکرات پاکستان اور قطر یعنی ثالثیوں کے ذریعے ہوئے، باقاعدہ ملاقات نہیں کرائی گئی امریکی اور ایرانی وفود کی۔ مگر دوستو، اگرچہ یہ تمام خبریں درست ہیں، پر ذرائع کا دعویٰ ہے کہ اصل خبر چھپا لی گئی، اور وہ یہ کہ ایران کو $6 ارب ریلیز کر دیے ان مذاکرات کے نتیجے میں۔ اس خبر کو چھپانے پر امریکہ اور ایران دونوں ہی متفق تھے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایران کے سابق سپریم لیڈر علی خامنہئی کی آخری رسومات بس چند دن ہی کی دوری پہ ہیں۔ ایسے میں ٹھیک تاثر نہ جاتا $6 ارب کی ریلیز کا، حالانکہ یہ $6 ارب ایران ہی کے ہیں، حق ہے ایران کا۔ خیر، یہ بھی بہت بڑی خبر ہے کہ مذاکرات جاری رکھنے پہ اتفاق کر لیا ایران اور امریکہ نے۔ مذاکرات کا اگلا راؤنڈ ہوگا علی خامنہئی کی تدفین کے بعد۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ امریکہ نے گارنٹی دی ہے کہ اسرائیل کسی صورت اٹیک نہیں کرے گا علی خامنہئی کی رسومات کے موقع پر۔ لوٹ سیل لگ گئی تیل کی استاد جی، لوٹ سیل۔ عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمت دھڑام سے گر گئی۔ ایران امریکہ کامیاب مذاکرات کے بعد اس بری طرح گری جیسے کوئی نظروں سے گرتا ہے۔ امریکہ ایران جنگ سے پہلے بھی اتنا سستا نہیں تھا تیل جتنا اب ہو گیا، مگر پاکستان میں بھی سستا ہوگا یا نہیں کچھ نہیں معلوم۔ ویسے سستا ہونا تو چاہیے، اور وہ بھی کم از کم 30-40 روپے سستا۔ وہ ایسے کہ اس وقت انٹرنیشنل مارکیٹ میں برنٹ کروڈ آئل کا ریٹ ہے $70.85 فی بیرل۔ اب تو کوئی بہانہ نہیں رہا وفاقی حکومت کے پاس، کیونکہ پچھلے ہفتے ہی جنگ سے پہلے کی سطح پہ آ گئے تھے عالمی مارکیٹ میں تیل کے دام۔ یوں پچھلے ہفتے ہی 26 روپے سستا کر دینا چاہیے تھا حکومت کو تیل، لیکن تب ہمارے وزیر پیٹرولیم نے فرمایا تھا کہ اس ہفتے جائزہ لیں گے انٹرنیشنل مارکیٹ میں تیل کی قیمتوں کا۔ یوں ہماری حکومت نے تیل نکال لیا تھا غریب عوام کا، ایک دھیلا بھی سستا نہیں کیا تھا تیل۔ خیر، اب امید یہی ہے کہ اب کی بار ترس آ جائے گا غریب عوام پہ ہمارے وزیر اعظم اور وزیر پیٹرولیم کو، اور خاطر خواہ کمی کر دیں گے وہ تیل کی قیمت میں۔